अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। खेल की खबरें लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइन से। जो सूरत हाल है ख़ित्ते में ईरान और इसराइल के हवाले से इंतहाई अफसोसनाक है और पाकिस्तान ने भरपूर मजम्मत की है कि ये इसराइल ने ईरान के ख़िलाफ़ खुली जारियत की है। अल्लाह ताला करे कि जल्द से जल्द वहाँ पर अमन कायम हो, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये न सिर्फ ख़ित्ते के लिए बहुत ख़तरनाक है बल्कि ये आलमी अमन के लिए बहुत ख़तरनाक है। किसके लिए जो ममालिक हैं उनको फिलफौर जंग बंदी के लिए भरपूर कोशिश करनी चाहिए। ईरान इसराइल जंग से पैदा होने वाली सूरत हाल तशवीशनाक। पाकिस्तान की इसराइल की खुली जारियत की भरपूर मजम्मत। आलमी बिरादरी फौरी जंग बंदी के लिए किरदार अदा करे। पाकिस्तान खित्ते में अमन इस्तेहकाम का ख़्वाहां। अफवाज पाकिस्तान ने कौम की हिमायत से दुश्मन के खिलाफ जंग में कामयाबी हासिल की। सिक्योरिटी इदारों की तमाम जरूरियात पूरी करेंगे। बजट में ज़राअत पर कोई टैक्स नहीं लगाया। तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिया। वज़ीर आज़म का 6 से 12 लाख आमदन वाले अफराद पर टैक्स 2.5% से कम करके 1% करने का ऐलान। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में विफाकी काबीना का इजलास। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के अमरीका में मुकीम पाकिस्तानियों से खिताब की तारीफ। फील्ड मार्शल को पाकिस्तान की सरहदों और वफादात के दिफा के लिए पुख्ता आज़म के इजहार पर खराज तहसीन। आवाम दोस्त बजट पेश करने पर वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और मौशी टीम की सताइश। पावर सेक्टर में गर्दिशी कर्जे के खात्मे और माली इस्तेहकाम की जानिब तारीखी कदम। पाकिस्तान की सबसे बड़ी मालियाती स्कीम की मंजूरी। स्कीम का मकसद कौमी बजट पर नया माली दबाव डाले बगैर अगले 6 सालों में 1275 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जे का खात्मा करना है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमरीकी सदर ट्रंप और काबीना से अहम मुलाकात। फील्ड मार्शल और अमरीकी सदर की मुलाकात आज रात 10 बजे होगी। सदर ट्रंप फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में जोहराना देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को किसी भी भारतीय वफ्द से पहले व्हाइट हाउस में मदऊ करना अमरीकी खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान की स्ट्रेटजिक तरजीह का वाज़ेह इशारा। मुलाकात इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम में कलीदी शराकतदार के तौर पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते एतमाद की अक्कास। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कैशलेस इकॉनमी और मईशत की डिजिटाइजेशन के लिए कमेटी कायम कर दी। कमेटी इकदामात का हफ्तावार जायजा लेगी। मईशत की डिजिटाइजेशन हुकूमती इस्लाहात की अव्वलीन तरजीहात में शामिल। डिजिटल अदायगियों और रकूम की डिजिटल मुंतकिली की हौसला अफजाई की जाए। बजट में कैशलेस इकॉनमी के फरोग के लिए इकदामात तजवीज़ किए हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म की दानिश स्कूल्स और यूनिवर्सिटी के मनसूबों में आलमी मयार की तालीमी सहूलतें फराहम करने की हिदायत। तरबियत याफ्ता असातिज़ा अफरादी कुव्वत को मेरिट पर भर्ती किया जाए। माशी तौर पर कमज़ोर बच्चों के लिए दाखिलों के ज़्यादा मौक़े फराहम किया जाए। डिजिटल लाइब्रेरी, स्मार्ट बोर्ड्स, ई लाइब्रेरी और दीगर सहूलियात फराहम की जाए। वज़ीर आज़म के मनसूबों में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए थर्ड पार्टी वैलिडेशन की हिदायत। बच्चों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करना रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। सदर आसिफ अली जरदारी का पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री वाह का दौरा। मुल्क की दिफा को मजबूत बनाने के लिए POF के मौसर किरदार की तारीफ। सिक्योरिटी चैलेंजेस के तनाजुर में कौमी दिफाई सलाहियतों को मजीद मुस्तहकम करने की जरूरत पर जोर। POF मुल्क की दिफाई जरूरियात पूरा करने में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। सदर ममलकत। मशरक़ वुस्ता में क़याम अमन नागुज़ीर। इसराइल ईरान तनाज़े का पुरअमन हल चाहते हैं। पाकिस्तान समेत 20 इस्लामी मुल्कों ने इसराइली हमले की सख्त मजम्मत करते हुए फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया। मशरक़ वुस्ता को एटमी हथियारों से पाक खित्ता करार देने का भी मुतालबा। पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात की। ईरान और इसराइल के दरमियान जंग फैलती है तो इससे पूरा खित्ता ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया मुतासिर होगी।
नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। तनाज़ात का कोई अस्करी हल नहीं। अमन पाकिस्तान और भारत दोनों के मुफाद में है। पाकिस्तान न तसादुम चाहता है, न ही भारत से मुकालमे के लिए बेचैन है। सियासी मकासद के लिए भारत की आबी जाहरियत और मकबूजा कश्मीर में जुल्म ज्यादा देर तक बरकरार नहीं रह सकता। पाकिस्तान की फैसला कुन फतह के बाद भारत ने आम कोशिशों की मुखालिफत की। पाकिस्तान और भारत के तनाज़े का मुस्तकबिल इनकार या हठधर्मी में नहीं, सच पर मबनी सिफारतकारी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत नवाज शरीफ IT सिटी मंसूबे पर जायजा इजलास। दुनिया के नाम IT ग्रुप्स का मंसूबे में इजहार दिलचस्पी। सिलिकॉन ब्लॉक में 23 बड़ी IT कंपनीज के मराकज़ कायम करने के लिए तैयार। IT सिटी के क़याम के लिए मज़ीद मौसर, तेज़तर और ज़रूरी इक़दाम किए जाएँ। वज़ीर आला मरियम नवाज। आज़ाद कश्मीर का आइंदा माली साल का 310 अरब 20 करोड़ रुपए का बजट कसरत राय से मंजूर। विफाक की मुआवनत से बजट में 86 अरब 20 करोड़ रुपए का इजाफा। मजमूई वसूलियों का हदफ 2 खरब 61 अरब 20 करोड़। तरक्याती अखराजात के लिए 49 अरब रुपए मुख्तस। कसीर माली वसाइल की दस्तियाबी के अलावा मालियाती नज़्म ज़ब्त को मुमकिन बनाना बड़ा कारनामा है। पैदावारी और समाजी शोबे तरजीहात हैं। वज़ीर खजाना अब्दुल माजिद खान। बलूचिस्तान के बजट में आम आदमी के लिए रिलीफ। तरक्याती मंसूबों के लिए खती रकम मुख्तस। 8 शहरों में सेफ सिटी मंसूबे के लिए 18 अरब रुपए मुख्तस। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा। अवामी फलाह के मंसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। सूबाई वज़ीर खजाना मीर शुएब नौशरवानी की कोयटा में पोस्ट बजट न्यूज कॉन्फ्रेंस। चीनी की कीमतों पर हुकूमत की कड़ी नजर। मुनासिब कीमत पर दस्तयाबी तरजीह। कीमतों में गैर मामूली इजाफे की इजाजत नहीं देंगे। किसानों और सारिफीन के मुफादात का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। विफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन। शुगर डीलर्स एसोसिएशन की चीनी की बिला तात्तुल फराहमी की यकीन दहानी। ईरान और इसराइल के एक दूसरे पर शदीद हमले। तेल अवीव और तेहरान में जोरदार धमाके। ईरान की जानिब से खैबर शिकन और फतह 1 हाइपरसोनिक मिसाइलों का इस्तेमाल। इसराइली फौजी ठिकानों को निशाना बनाया गया। तेहरान के करीब मिसाइल तैयार करने वाली तंसीबात को निशाना बनाने की इत्तलात। सेहूनी हमलों से ईरान में अब तक 585 अफराद शहीद, 1300 से ज्यादा जख्मी। ईरान के जवाबी हमलों में अब तक 24 अफराद मारे जा चुके। सिहोनियों के साथ कोई समझौता नहीं करेंगे। ईरानी कौम मुसल्लत की गई जंग में बहादुरी से डटी है। शहीदों का लहू कभी नहीं भूलेंगे। हम सख्त रद्द अमल देंगे, कोई रहम नहीं दिखाएंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनेई का कौम से खिताब। ईरान को वाज़ेह पैगाम है, गैर मशरूत सरेंडर करे। जौहरी मुआहदे से मुतालिक ईरान को मुतादिद बार कहा, कशीदगी कितनी देर चलेगी कुछ नहीं कह सकता। ईरान को मजीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। पाकिस्तानी अच्छे लोग हैं, पाकिस्तान को पसंद करता हूं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। सदर ट्रंप की सदारत में अमेरिका की कौमी सलामती काउंसिल का इजलास। व्हाइट हाउस के ऑपरेशंस रूम में बंद कमरा इजलास में ईरान इसराइल जंग पर गौर। इजलास 1.5 घंटा जारी रहा। ईरान से मुतालिक कोई फैसला नहीं हुआ। वॉल स्ट्रीट जर्नल। चीन का ईरान इसराइल कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार। किसी मुल्क की खुद मुख्तारी सलामती और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी की मुखालफत करते हैं। कशीदगी में इजाफा किसी के भी मफाद में नहीं। चीन कशीदगी के खात्मे और मशरक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए अपना किरदार अदा करने को तैयार है। सदर शी जिनपिंग। रूस की इसराइल की जानिब से ईरान पर जारी मुसलसल जारियत की शदीद मसम्मत। ईरान पर इसराइली हमले गैर कानूनी अमल करार। ईरान में हुकूमत गिराने की कोशिश बड़ी गलती होगी। ईरान ने अमेरिका की पेशकश कबूल कर ली तो मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन की राह हमवार हो जाएगी। फ्रांसीसी सदर की कनाडा में G7 इजलास के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू। BBC ने मोदी अडानी इसराइल इत्तेहाद का पोल खोल दिया।
تہلکہ خیز ویڈیو سے بھارت اسرائیل اتحاد کے خفیہ معاشی رازوں سے پردہ فاش. حیفا بندرگاہ پر اڈانی گروپ کی 70% سرمایہ کاری. گوگل اور مائکروسافٹ جیسی ٹیک کمپنیز کے دفاتر. را اور موساد کا تعاون مودی دور میں باضابطہ دفاعی اور انٹیلیجنس اتحاد میں تبدیل. آپریشن بنیان مرصوص کے دوران یہود و ہنود کے مضبوط گٹھ جوڑ کا منہ بولتا ثبوت. معرکہ حق میں افواج پاکستان کی عظیم فتح پر پرجوش نغمہ جاری. وطن سے محبت اور مسلح افواج کے اعتماد کی بھرپور ترجمانی. آپریشن سندور میں بھارت کی شکست. مودی کی ملٹی الائنس حکمت عملی ناکام. کسی ملک نے بھی بھارت کا ساتھ نہ دیا. چین کی جانب سے پاکستان کی کھل کر حمایت. ٹرمپ کی مداخلت نے بھارتی میڈیا کے بیانیے کو خاتمے ملا دیا. مسئلہ کشمیر کو عالمی فورم پر تقویت ملی. مودی کی سفارتی نااہلی کے نتیجے میں بھارت عالمی سطح پر تنہا. دوائر کی رپورٹ. غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری. فضائی اور زمینی حملوں میں مزید 89 فلسطینی شہید، متعدد زخمی. خان یونس میں امدادی مراکز پر اسرائیلی فورسز کی فائرنگ، 70 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی. امدادی مراکز پر اسرائیلی حملوں پر شدید تشویش ہے. خوراک کے لیے آنے والے قتل کیے جا رہے ہیں. اقوام متحدہ. بھارت مقبوضہ کشمیر میں مذہبی نسل پرستی کی خطرناک پالیسی پر عمل پیرا. مسلمانوں کو بڑے پیمانے پر پابندیوں کا سامنا. تمام حقوق سلب. جمعہ اور عید کی نمازوں کی ادائیگی سے روکا جاتا ہے. مسلمانوں کو مذہبی فرائض سے روکنا اور ہندو امرناتھ یاتریوں کو تمام سہولتیں پہنچانا تعصب اور فرقہ وارانہ ایجنڈے کو ظاہر کرتا ہے. کل جماعتی حریت کانفرنس. این ڈی ایم اے نے 18 سے 22 جون تک کے لیے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا. جنوبی پنجاب، سندھ، مشرقی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرمی کی شدت میں اضافہ متوقع. عوام احتیاطی تدابیر اختیار کریں، پانی اور مشروبات پئیں، سایہ دار جگہوں پر رہیں. کوالالمپور میں ایف ایچ ہاکی نیشنز کپ سیمی فائنل لائن اپ مکمل. پاکستان کی لاسٹ 4 میں رسائی. ملائیشیا جاپان کو ہرا کر بھی سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر. سیمی فائنل میں پاکستان کا مقابلہ فرانس سے ہوگا. نیوزی لینڈ کی ٹیم کوریا کے مد مقابل ہوگی. خواتین T20 ورلڈ کپ 2026 شیڈول کا اعلان کر دیا گیا. ایونٹ 12 جون سے 5 جولائی تک انگلینڈ میں کھیلا جائے گا. 33 مقابلے 7 وینیوز پر ہوں گے. پہلا میچ میزبان انگلش ٹیم اور سری لنکا کے درمیان ہوگا. پاکستان اپنا پہلا میچ 14 جون کو بھارت کے خلاف ایجسٹن میں کھیلے گا. امریکہ میں فیفا کلب ورلڈ کپ برازیلین کلب فلیمنگو نے ٹیونس کے اسپرنسے کو 2 گول سے ہرا دیا. ارجنٹینا کے ریور پلیٹ کی جاپان کے کلب اروہا ریڈ ڈائمنڈ کے خلاف 1 کے مقابلے میں 3 گول سے کامیابی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. خبروں کی تفصیل بھی شیئر کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. انصاف اور مساوات میرے رہنما اصول ہیں.
اور مجھے یقین ہے کہ آپ کی حمایت اور تعاون سے ان اصولوں پر عمل پیرا ہو کر ہم پاکستان کو دنیا کی سب سے عظیم قوم بنا سکتے ہیں۔ درست ہر وقت بر وقت۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ اسرائیل نے ایران پر کھلی جارحیت کی، عالمی برادری فوری جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرے۔ وفاقی کابینہ سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے 6 سے 12 لاکھ آمدن والے افراد پر ٹیکس 1% کرنے کا اعلان کیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد اکرام چودھری۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کابینہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان خطے میں امن اور استحکام چاہتا ہے۔ اسرائیلی جارحیت کے بعد ایرانی صدر سے ٹیلی فون پر گفتگو میں پاکستان کے عوام کی طرف سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ جو صورتحال ہے خطے میں ایران اور اسرائیل کے حوالے سے انتہائی افسوسناک ہے، اور پاکستان نے بھرپور مذمت کی ہے کہ یہ اسرائیل نے ایران کے خلاف کھلی جارحیت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ جلد سے جلد وہاں پر امن قائم ہو، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف خطے کے لیے بہت خطرناک ہے بلکہ یہ عالمی امن کے لیے بہت خطرناک ہے۔ اس کے لیے جو ممالک ہیں ان کو فی الفور جنگ بندی کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ غزہ کی صورتحال بھی انتہائی افسوسناک ہے۔ 50,000 سے زیادہ فلسطینی شہید جبکہ ہزاروں زخمی ہو چکے، ظلم کا بازار گرم ہے، عالمی برادری صورتحال کا نوٹس لے۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ سخت محنت سے معاشی استحکام کے لیے کوششیں رنگ لا رہی ہیں۔ 2023 میں مشکل حالات کا سامنا کرتے ہوئے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دیا گیا ہے۔ 6 لاکھ سے 12 لاکھ تک جو لوگ اس بریکٹ میں ہیں ان کے اوپر 1% صرف وہ ٹیکس لگے گا۔ 5% کے مقابلے میں جو پچھلے سال تھا وہ صرف 1% لگے گا، اور تنخواہوں میں جو اضافہ ہے 10% ہم اس کو لے کے جا رہے ہیں۔ پی ایس ڈی پی کو اس سال 1000 ارب روپے پہ لے کے آئے ہیں، اور ہم نے ایک کمٹمنٹ کی ہے، اس کو ہم نے آنر کرنا ہے۔ ہم ان میں سے نہیں جو وعدہ خلافی کر کے پاکستان کی معیشت کو بالکل ڈیفالٹ پر لے گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ 2023 میں ہم نہ صرف پاکستان کو ڈیفالٹ سے واپس لے کے آئے، آج ایک مستحکم طریقے سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ افواج پاکستان نے قوم کی حمایت سے دشمن کے خلاف جنگ میں کامیابی حاصل کی، دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے بھی پرعزم ہیں، سیکیورٹی اداروں کی تمام ضروریات پوری کریں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں پاکستانی وفد کی امریکہ اور یورپ میں قومی موقف اجاگر کرنے کی کاوشوں کو سراہا۔ محمد اکرام چودھری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے دورہ امریکہ کے دوران امریکہ میں مقیم پاکستانیوں سے خطاب کی تعریف کی۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی سرحدوں اور مفادات کے دفاع کے لیے پختہ عزم کے اظہار پر فیلڈ مارشل کو خراج تحسین پیش کیا۔ وفاقی کابینہ نے مالیاتی استحکام کی جانب ایک تاریخی قدم اٹھاتے ہوئے پاکستان کی سب سے بڑی مالیاتی اسکیم کی منظوری دی ہے۔ اسکیم کا مقصد قومی بجٹ پر نیا مالی دباؤ ڈالے بغیر اگلے 6 برسوں کے لیے 1275 ارب روپے کے گردشی قرضے ختم کرنا ہے۔ فیصلہ پاکستان کی معیشت اور بجلی کے شعبے کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے۔ اسکیم کے تحت پاور ہولڈنگ کمپنی کی 683 ارب روپے کی ری فائننسنگ کی جائے گی اور آئی پی پیز کے بقایا جات کی ادائیگی بھی کی جائے گی۔ وفاقی کابینہ نے وزارت انسانی حقوق کی سفارش پر کمال الدین ٹیپو کو کمیشن برائے پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنل کا چیئرپرسن تعینات کرنے کی منظوری دی۔ کابینہ نے نیشنل پاور پارکس مینجمنٹ کمپنی لمیٹڈ کو روش پاور پلانٹ کے حصول کے تناظر میں مختلف خدمات کی خریداری کے لیے پاکستان پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی آرڈیننس 2002 کے سیکشن 21 کے تحت استثناء دینے کی بھی منظوری دی۔ وفاقی کابینہ نے عوام دوست بجٹ پیش کرنے پر وفاقی وزیر خزانہ اور محصولات محمد اورنگزیب اور حکومت کی معاشی ٹیم کی ستائش کی۔ وزیر اعظم نے رواں سال حج کے دوران بہترین انتظامات کرنے پر وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کو خراج تحسین پیش کیا۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں اذان عشاء کا وقت ہوا چاہتا ہے، آئیے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله नाज़रीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और काबीना से अहम और तारीखी मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे के करीब होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में जोहराना भी देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ये तारीखी दौरा पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात और आलमी सतह पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की पहचान का मजहर है। ये मुलाकात इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम में कलीदी शराकतदार के तौर पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते हुए एतमाद की भी निशानदही करती है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को किसी भी भारतीय वफ़द से पहले व्हाइट हाउस में मदऊ करना अमरीकी खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान के स्ट्रेटजिक तरजीह का वाज़ेह इशारा है। अमरीकी सदर से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात इस बात की गम्माज़ ही है कि अमरीका इलाकाई इस्तेहकाम बरकरार रखने में पाकिस्तान के किरदार से बखूबी वाकिफ़ है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका और सदर ट्रंप से मुलाकात पाकिस्तान का जनूबी एशिया में नेट रीजनल स्टेबलाइजर के तौर पर किरदार वाज़ेह करता है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कैशलेस इकॉनमी और मईशत के डिजिटाइजेशन के लिए कमेटी कायम कर दी जो हफ्तावार इक़दामात का जायजा लेगी। इस सिलसिले में इस्लामाबाद में जायजा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मईशत की डिजिटाइजेशन हुकूमती इस्लाहात का अहम जुज़्व है। पॉलिसी इक़दामात से डिजिटल अदायगियों और रकूम की मुंतकिली की हौसला अफजाई की जाए। उन्होंने कहा कि गैर रस्मी मईशत के खात्मे और शफाफियत के लिए कैशलेस निज़ाम लाने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। इस सिलसिले में विफाकी बजट में भी इक़दामात तजवीज़ किए गए हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि रमज़ानुल मुबारक में शफाफ अंदाज में हकदारों को डिजिटल वॉलेट से रकम की मुंतकिली यकीनी बनाई गई। उन्होंने कहा कि मौशी टीम की मेहनत रंग ला रही है। मौशी अशारियों में बेहतरी और स्टॉक मार्केट में तेज़ी सरमायादारों के हुकूमती पॉलिसीज़ पर एतमाद का इजहार है। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि मौशी तौर पर कमज़ोर बच्चों को यकसा तालीम और मौक़े फ़राहम करना अव्वलीन तरजीह है। यकसा तालीम और तरक्की के मौक़े फ़राहम करके मुआशरे में तबकाती फ़र्क को ख़त्म करने और मुल्की तामीर और तरक्की में मुआशी तौर पर कमज़ोर बच्चों को अपना किरदार अदा करने के लिए मौजूदा दानिश स्कूल अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। कौम के इन बच्चों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करना मुल्क के रोशन मुस्तक़बिल की ज़मानत है। दानिश स्कूल्स और दानिश यूनिवर्सिटी की तामीर की पेशरफ्त पर जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दानिश स्कूल्स में माशी तौर पर कमज़ोर बच्चों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दाखिलों के मौक़े फ़राहम किए जाएँ। महरूम तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चों में हुनर और सलाहियतों की बुनियाद पर आलमी सतह पर अपना लोहा मनवाने की इस्तिताअत मौजूद है। वज़ीर-ए-आज़म ने दानिश स्कूल्स और यूनिवर्सिटी के मनसूबों में आलमी मेयार से हम आहंग तालीमी सहूलियात फ़राहम करने और इन मनसूबों में बैनुल अक़वामी मेयार की डिजिटल लाइब्रेरी कायम करने की हिदायत की।
वज़ीर आज़म ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत की कि तमाम दानिश स्कूल्स में स्मार्ट बोर्ड्स, ई लाइब्रेरी और जदीद सहूलियात फराहम की जाएँ। मंसूबों में शफाफियत और आला मेयार की सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए थर्ड पार्टी वैलिडेशन की जाए और तमाम स्कूल्स और यूनिवर्सिटी में तरबियत याफ्ता असातिज़ा और अफरादी कुव्वत को मेरिट पर भर्ती किया जाए। ब्रीफिंग के दौरान इजलास को बताया गया कि बलूचिस्तान के इलाकों सिब्बी, योब, मूसाखेल, मैतरजे और डेरा बुगटी में 5 स्कूल बनाए जाएंगे। कराची और चित्राल में दानिश स्कूल की तामीर का आगाज हो चुका है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अरकान कौमी असम्बली अज़हर क़य्यूम नाहरा, शगुफ्ता जमानी, मियाँ खान बुगटी और मोहम्मद खान जमाली ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। अरकान कौमी असम्बली ने वज़ीर आज़म को मुतवाज़िन बजट पेश करने पर मुबारकबाद देते हुए अपनी भरपूर हिमायत का इजहार किया। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर ताल्लुकात आमा राना मुबश्शिर इकबाल, वज़ीर मुमलिकत पावर अब्दुर्रहमान कांजू और मुआविन खुसूसी तलहा बरकी भी इस मुलाकात में मौजूद थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान भर में विफाकी और सूबाई पेशा वराना इदारों में दी जाने वाली तरबियत को बैनुल अक़वामी मयार का बनाया जाए ताकि नौजवानों को बैरून मुल्क रोज़गार तलाश करने में आसानी हो। इससे बैरून मुल्क हमारी अफरादी कुव्वत की खपत बढ़ेगी और ज़र मुबादला में इजाफा भी होगा। नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन के अमूर पर पेशा वराना तरबियत के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि तमाम तरबियती इदारों की बैनुल अक़वामी एक्रेडिटेशन कराई जाए। वज़ीर आज़म को पेशा वराना तरबियत के हवाले से किए गए इक़दाम पर ब्रीफिंग में बताया गया कि नेफटेक में मुल्क भर में विफाकी और सूबाई तरबियती इदारों की मैपिंग कर ली है। नेशनल टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग डेटा मैनेजमेंट सिस्टम का आगाज़ हो चुका है। पब्लिक सेक्टर की तमाम तरबियती प्रोग्राम्स को न्यू टीम की सिंगल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के तहत लाया जा रहा है और निसाब की स्टैंडर्डाइजेशन भी की जा रही है। नेफटेक के ज़रिए एहतमाम 2023-24 में दी गई ट्रेनिंग के 53% अफराद को मुलाजमतें मिल चुकी हैं। 2020 से 2024 तक नेफटेक के तहत पेशा वराना तरबियत हासिल करने वाले 25,000 से ज़्यादा अफराद को बैरून मुल्क मुलाजमतें मिली हैं। ब्रीफिंग में बताया गया कि इस साल 1,46,000 अफराद को खिदमात, सियाहत, IT, बैंकिंग, टेक्सटाइल और तामीरात के शोबों में पेशा वराना तरबियत दी गई है। अगले साल का हदफ 3,50,000 रखा गया है। सदर आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री वॉकएंड का दौरा किया। सदर मुमलिकत की आमद पर चेयरमैन POF व लेफ्टिनेंट जनरल सैयद ताहिर हमीद शाह ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर विफाकी वज़ीर दिफाई पैदावार रज़ा हयात हिराज और सेक्रेटरी दिफाई पैदावार मोहम्मद चराग हैदर भी मौजूद थे। सदर मुमलिकत ने मुल्की दिफा को मजबूत बनाने के लिए POF के मौसर किरदार की तारीफ की। सदर मुमलिकत ने मौजूदा और आइंदा सिक्योरिटी चैलेंजेस के तनाजुर में कौमी दिफाई सलाहियतों को मजीद मुस्तहकम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। सदर मुमलिकत ने फैक्ट्री के मुख्तलिफ पैदावारी यूनिट्स का दौरा किया और अमले की फ़नी महारत, अज़्म और पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। चेयरमैन POF ने सदर मुमलिकत को ब्रीफिंग में बताया कि POF वाह का मुल्क की दिफाई ज़रूरियात को पूरा करने में कलीदी किरदार रहा है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान समेत 20 इस्लामी ममालिक ने ईरान पर इसराइली हमले की सख्त मजम्मत करते हुए फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया है। पार्लियामेंट में अपने बयान में नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि अगर ईरान और इसराइल के दरमियान जंग फैलती है तो इससे पूरा खित्ता ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया मुतासिर होगी। रिपोर्ट कर रही हैं नमरा सुहेब। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा कि इसराइल ने आलमी कवानीन के खिलाफ ईरान पर हमला किया। उन्होंने कहा कि इस्लामी मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा के इजलास के बाद मुश्तरका बयान में मशरिक़ वस्ता को एटमी हथियारों से पाक खित्ता करार देने का मुतालबा किया गया है। The urgent necessity of establishing a Middle East zone free of nuclear weapons and other weapons of mass destruction, which shall apply to all states in the region without exception, in line with relevant international resolutions, as well as the urgent need for all countries of the Middle East to join the Treaty of the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, NPT. The paramount importance of refraining from targeting nuclear facilities that are under International Atomic Energy Agency IAEA safeguards. Such acts constitute a violation of international law. That diplomacy, dialogue and adherence to the principles of good neighborliness in accordance with international law and the UN Charter remain the only viable path to resolving crises in the region.
قومی اسمبلی میں بجٹ کے حوالے سے اظہار خیال کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سروسز پر سیل ٹیکس صوبوں کے اختیار میں ہے۔ باہمی مشاورت کے ساتھ یہ طے کیا گیا ہے کہ سولر پر 18% ٹیکس کی تجویز کو کم کر کے 10% ٹیکس لاگو کیا جائے۔ سروسز کے اوپر ڈیجیٹل جو ٹیکس ہے، سروسز کے اوپر سیل ٹیکس، وہ صوبوں کا ڈومین ہی رہے گا اور اس کے متعلق وائنڈنگ اپ سپیچ میں کلیریفیکیشن آ جائے گی۔ سولر کے اوپر جو 18% پرپوزڈ جی ایس ٹی تھی، جہاں بھی سولرائزیشن ہو رہی ہے وہ رفلی 46% امپورٹڈ کمپوننٹ ہے، جو انورٹرز اور باقی ساری چیزیں ہیں 54% وہ آلریڈی سبجیکٹ ٹو نارمل ٹیکسیشن ہے پاکستان کے اندر وہ چیزیں ہیں۔ یہ جو 46% کے اوپر 18% لگتا ہے، یہ جتنا بھی لگتا وہ ایک ایڈیشنل اضافی بوجھ تھا۔ اس سال کے لیے ہم 18 نہیں، اس کو 10% جو ہے سیل ٹیکس کو کر لیتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان کی معیشت دن بدن مستحکم ہو رہی ہے، سب کو مل کر ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے ایران اور عراق میں پھنسے ہوئے پاکستانی شہریوں اور زائرین کے انخلاء سے متعلق جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں نائب وزیر اعظم کو اب تک کیے گئے اقدامات اور آئندہ دنوں میں انخلاء کے عمل کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ محمد اسحاق ڈار نے انخلاء کے عمل پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے ہدایت کی کہ وزارت خارجہ دیگر محکموں کے ساتھ قریبی رابطے کے ذریعے پاکستانی شہریوں کی جلد وطن واپسی کو یقینی بنائے۔ نائب وزیر اعظم نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کو بھی ہدایت کی کہ وہ وزارت خارجہ کے ساتھ قریبی رابطے میں رہیں تاکہ انخلاء کے منصوبوں پر مؤثر اور مربوط انداز میں عمل درآمد کو یقینی بنایا جا سکے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی زیر صدارت چینی سمیت خوراک کی ضروری اشیاء کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اسحاق ڈار نے کہا کہ عام آدمی کو گھر کے دروازے پر ضروری اشیاء خورونوش کی فراہمی کے لیے حکومتی پالیسیز پر مکمل عمل درآمد کیا جائے۔ محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ حکومت زائد قیمتوں، اشیاء خورونوش کی قلت اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف سخت ایکشن لے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں نواز شریف آئی ٹی سٹی پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ نواز شریف آئی ٹی سٹی کے سلیکون بلاک میں 23 بڑی آئی ٹی کمپنیز نے ادارے قائم کرنے کے لیے پلاٹس حاصل کیے ہیں۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی پروجیکٹ میں میڈیکل کالج اور ہسپتال قائم کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے نواز شریف آئی ٹی سٹی کی جلد تکمیل کی ہدایت کی۔ ناظرین، آپریشن سندور میں بدترین شکست کے بعد بھارت عالمی سطح پر تنہائی کا شکار ہے۔ بھارت کی مسلسل سفارتی ناکامیوں پر بھارتی آن لائن اخبار دی وائر نے مودی حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ تفصیل بتائیں گے طاہر جعفری۔ بھارتی آن لائن اخبار دی وائر نے اپنے تجزیے میں کہا ہے کہ مودی کی ملٹی الائنس حکمت عملی ناکام ہو گئی ہے اور کسی ملک نے بھی بھارت کا ساتھ نہیں دیا۔ آپریشن سندور کی ناکامی اور مودی کی سفارتی نااہلی کے نتیجے میں بھارت عالمی سطح پر تنہا ہو گیا ہے۔ دی وائر کے مطابق چین نے حالیہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران پاکستان کی کھل کر حمایت کی۔ دی وائر نے اپنے تجزیے میں کہا ہے کہ بھارت کی جانب سے سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کے اشارے پر چین نے دریائے برہم پترا کا پانی روکنے کا عندیہ دیا۔ تجزیے میں کہا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بھی بھارت کی کوششیں بری طرح ناکام ہوئیں اور اقوام متحدہ کی پریس ریلیز میں بھی بھارتی موقف کی حمایت میں کچھ نہیں کہا گیا۔ دی وائر کے مطابق بھارت کی فوجی برتری کا دعویٰ بالکل کھوکھلا اور جنگی محاذ پر بھی پاکستان بازی لے گیا ہے۔ بھارتی آن لائن اخبار کے مطابق ٹرمپ نے مسئلہ کشمیر کو عالمی فورم پر اٹھا کر پاکستان کے موقف کو تقویت دی اور بھارتی میڈیا کے جنگی جنونیت پر مبنی بیانیے کو خاک میں ملا دیا۔ دی وائر کی رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ ٹرمپ اور امریکی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ جنرل کیوریلا نے پاکستانی قیادت کی کھل کر تعریف کر کے عالمی طاقت بننے کی بھارتی امیدوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ دی وائر کے مطابق عسکری اور حکمت عملی کی مضبوط شراکت داری کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو واشنگٹن میں مدعو کیا گیا ہے۔ پاکستان کو تنہا کرنے کی تمام بھارتی کوششیں ناکام ہو گئی ہیں، جبکہ سفارتی سطح پر پاکستان کے حمایتی بڑھتے جا رہے ہیں، جن میں امریکہ بھی شامل ہے۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ یہود و ہنود کا نیا گٹھ جوڑ بے نقاب۔ برطانوی نشریاتی ادارے بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں مودی اڈانی اسرائیل اتحاد کو بے نقاب کر دیا۔ تفصیل شیئر کر رہی ہیں وردہ سلیم۔ بی بی سی نے اپنی تازہ رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ بھارت کی اسرائیل نوازی کے پیچھے دراصل مودی اور اڈانی کے معاشی مفادات کار فرما ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بھارت کے معروف کارپوریٹ ادارے اڈانی گروپ نے 2 سال قبل اسرائیلی بندرگاہ حیفا میں بھاری سرمایہ کاری کی۔ رپورٹ کے مطابق بندرگاہ کا 70% حصہ اڈانی گروپ جبکہ باقی کا 30% حصہ ایک اسرائیلی کاروباری ادارے کے پاس ہے۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق حیفا اسرائیل کا تیسرا بڑا شہر ہے، جہاں ملک کی سب سے بڑی آئل ریفائنری، اہم بندرگاہ اور گوگل اور مائکروسافٹ
माइक्रोसॉफ्ट जैसी आलमी टेक कंपनियों की दफातर भी कायम हैं। रिपोर्ट में मजीद इंकशाफ किया गया है कि रा और मोसाद के दरमियान 1980 से कायम शराकतदारी अब बाज़ाब्ता दिफाई और इंटेलिजेंस इत्तेहाद में तब्दील हो चुकी है। BBC की रिपोर्ट में कहा गया है कि मोदी हुकूमत इसराइल की प्रॉक्सी बन चुकी है और भारतीय एजेंसियां जासूसी के लिए इसराइली टेक्नोलॉजी का सहारा ले रही हैं। BBC के मुताबिक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और मार्के हक के दौरान भारतीय अफवाज की जानिब से इसराइली टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल उनकी मिली भगत का वाज़ेह सबूत है। पर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। आज़ाद कश्मीर का आइंदा माली साल का बजट कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है। बजट का कुल हजम 310 अरब 20 करोड़ रुपए है। तफसील बताएंगे अदील अहमद खान। स्पीकर चौधरी लतीफ अकबर की जेर सदारत मुनक़दा इजलास में बजट पेश करते हुए वजीर खजाना आज़ाद कश्मीर अब्दुल माजिद खान ने कहा कि मौजूदा हुकूमत को अनाने इख्तदार संभाले 2 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है और कसीर माली वसाइल की दस्तियाबी के अलावा मालियाती नज़्म व ज़ब्त को मुमकिन बनाना इस हुकूमत का बड़ा कारनामा है। मौजूदा हुकूमत ने हुकूमत के हर शोबे में सख्त मालियाती और इंतजामी नज़्म व ज़ब्त नाफज करने का तहैया कर रखा है। इस सिलसिला में हुकूमत की जानिब से अनाने हुकूमत संभालते ही इनकलाबी तर्ज के इक़दाम किए गए जिनका मकसद रियासत के बुनियादी ढांचे में ज़रूरी तब्दीलियाँ किए जाने के अलावा मालियाती नज़्म व नस्क और में नुमाया बेहतरी लाना। तखमीना मीज़ानिया बराए 2025-26 पेश करते हुए वजीर खजाना ने कहा कि आइंदा माली साल के बजट का कुल हुजम 310 अरब 20 करोड़ रुपए रखा गया है। नए बजट में पिछले माली साल की निस्बत 86 अरब 20 करोड़ रुपए का इजाफा किया गया है। बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा किया गया है। वजीर खजाना ने बताया कि माली साल 2025-26 के लिए मजमूई अखराजात का तखमीना 2 खरब 61 अरब 20 करोड़ रुपए जबकि तरक्याती अखराजात का तखमीना 49 अरब रुपए लगाया गया है। आज़ाद कश्मीर के माली साल 2025-26 के लिए मजमूई अखराजात की मद में महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए 9 अरब 26 करोड़ 65 लाख रुपए, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए 1 अरब 98 करोड़ 75 लाख रुपए, महकमा दाखिला के लिए 11 अरब 34 करोड़ रुपए, मवासलात और तामीरात आमा के लिए 6 अरब 70 करोड़ 23 लाख, महकमा तालीम के लिए 52 अरब 78 करोड़, महकमा सेहत आमा के लिए 26 अरब 27 करोड़ 49 लाख रुपए, रिलीफ और बालियात के लिए 2 अरब 1 करोड़ 28 लाख रुपए, ताल्लुकात आमा के लिए 43 करोड़ 13 लाख रुपए, अदलिया के लिए 3 अरब 89 करोड़ 54 लाख रुपए, ज़राअत के लिए 1 अरब 30 करोड़ 40 लाख रुपए, लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट के लिए 1 अरब 18 करोड़, स्टेट ट्रेडिंग के लिए 37 अरब 99 करोड़ 42 लाख रुपए, जंगलात वाइल्ड लाइफ और फिशरीज के लिए 2 अरब 25 करोड़ 67 लाख रुपए, तवानाई और आबी वसाइल के लिए 12 अरब 92 करोड़ 70 लाख रुपए, लोकल गवर्नमेंट देही तरक्की के लिए 1 अरब 11 करोड़ 44 लाख रुपए और मुतफरक अखराजात के लिए 31 अरब 38 करोड़ 62 लाख रुपए जबकि कैपिटल अखराजात के लिए 5 अरब रुपए रखे गए हैं। आज़ाद कश्मीर का आइंदा माली साल के लिए बजट क़वायद मुअत्तल करते हुए कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है। आज़ाद कश्मीर असम्बली का यह इजलास 23 जून तक मुलतवी कर दिया गया है। अदील अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुजफ्फराबाद। वज़ीर ख़ज़ाना बलोचिस्तान मीर शुएब नौशेरवानी ने कहा है कि नए माली साल का बजट मुस्तकबिल की ज़रूरतों को मद्देनजर रखते हुए तैयार किया गया है। कोयटा में पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि बजट में माली वसाइल की मुनसिफाना तकसीम पर पूरी तवज्जो रही है। तफसील वकार अहमद से। बलूचिस्तान का 42 अरब सरप्लस के साथ 1028 अरब का बजट तारीखी है। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस से वजीर खजाना मीर शुएब नौशेरवानी का कहना था 642 अरब के गैर तरक्याती अखराजात के मुकाबले में 249 अरब की PSDP को देखते हुए सूबे की आमदनी बढ़ाने के लिए रवां साल 226 अरब का टारगेट रखा गया है। ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर्स भी 10 अरब कम करके 33 अरब तक महदूद किए गए हैं। वफाक से हमें इस दफ़ा जो इंक्रीज मिला है जो हमारे शेयर में तकरीबन ऑलमोस्ट 70 अरब के करीब, तो NFC का जो हमारा शेयर है फार्मूला है 9.6 का, तो उसमें जो है 70 अरब के करीब मिले। हाँ, ये तमाम सूबे इस बात पे मुत्तफिक हों तब NFC के फार्मूले को दोबारा रिव्यू किया जा सकता है, जो कि कानूनी बार भी 5 साल में किया जाए। एजुकेशन सेक्टर का बजट 26 सेक्टर्स पर तरजीह देते हुए 150 अरब, हेल्थ और लॉ एंड ऑर्डर के लिए 87 अरब, तामीरात और सड़कों के लिए 84 अरब, लोकल गार्मेंट्स के लिए 55 अरब, आबपाशी 47 अरब, आबनोशी 28 अरब, एग्रीकल्चर सेक्टर 27 अरब और IT सेक्टर के तरक्याती और गैर तरक्याती फंड्स 15 अरब। ये जो इनिशिएटिव्स अभी गवर्नमेंट ने उठाई हैं जिसमें जो है स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट्स हैं, DCC हैं, असल चीज है डिसेंट्रलाइज करना, सारे पावर्स को नीचे शिफ्ट करना। बजट 2025-26 में यूथ और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट सेक्टर में कॉन्ट्रैक्ट पर 4000 जबकि 2000 रेगुलर असामियां भी रखी गई हैं।
वजीर PND मीर जहूर बुलेदी और तर्जुमान शाहिद रिंद ने भी पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस में नए माली साल के हवाले से मीडिया के सवालों के जवाब दिए। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। नाज़रीन, कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारतीय हुकूमत मकबूजा कश्मीर में मजहबी नस्ल परस्ती की खतरनाक पॉलिसी पर अमल पैरा है, जहां मुसलमानों को बड़े पैमाने पर पाबंदियों का सामना है। KMS के मुताबिक हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर से एक बयान में कहा कि भारत ने दीगर कश्मीरी मुसलमानों के मजहबी और दूसरे हकूक सलब कर रखे हैं। उन्हें जुमे और ईद की नमाज की अदायगियों से रोका जाता है। जामे मस्जिद श्रीनगर और ईदगाह में गुज़श्ता 7 बरस से ईद की नमाज अदा नहीं करने दी गई। तर्जुमान ने कहा कि भारतीय हुकूमत हिंदू अमरनाथ यात्रियों को तमाम सहूलतें बहम पहुंचाती है, लेकिन मुसलमानों को अहम दीनी फराइज से रोक रही है, जो कि उसके गहरे तासुब और फिरका वाराना एजेंडे को जाहिर करता है। KMS की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की मुसलसल रियासती दहशतगर्दी की वजह से गुज़श्ता 36 साल में मकबूजा जम्मू कश्मीर में 1,07,000 बच्चे यतीम हुए हैं, जबकि 22,000 खवातीन बेवा हुई हैं। हजारों कश्मीरी बच्चे अपने वालिद की गैर कानूनी नजरबंदी की वजह से सख्त ज़हनी सदमे से दुचार है। रिपोर्ट में कहा गया है कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन मुसरत आलम भट्ट, यासीन मलिक, शब्बीर अहमद शाह, आसिया इंद्राबी और खुर्रम परवेज समेत हजारों कश्मीरी जेलों में कैद हैं, जिनके बच्चे उनकी घर वापसी की राह तक रहे हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल समेत इंसानी हुकूक की 9 बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने भारत से मुतालबा किया है वो इंसानी हुकूक के मुमताज़ कश्मीरी मुहाफ़िज़ खुर्रम परवेज़ को फौरी तौर पर रिहा करे। उन्होंने भारतीय हुकूमत को लिखे गए ख़त में उनकी नवंबर 2021 से काले कानून UAPA के तहत मुसलसल नजरबंदी की मज़म्मत की। इसराइल और ईरान के दरमियान कशीदगी मुसलसल छठे रोज भी जारी है। दोनों ममालिक एक दूसरे पर पूरी शिद्दत के साथ हमले कर रहे हैं। तेल अवीव और तेहरान में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। ईरान के मिसाइल हमलों से तेल अवीव धमाकों से गूंज उठा। इसराइली दारुल हुकूमत और दीगर शहरों पर खैबर शिकन मिसाइल भी दागे गए। ताज़ा मिसाइल हमलों में इसराइली फौजी ठिकानों को कामयाबी के साथ निशाना बनाया गया। ईरानी मीडिया ने पासदारान इनकलाब के हवाले से बताया है कि उसने तेल अवीव के बाशिंदों को इनखला की हिदायत कर दी है। पासदारान इनकलाब ने कहा है कि इसराइल पर हालिया हमले के दौरान आवाज़ से तेज़ रफ्तार मिसाइल इस्तेमाल किए गए। ईरानी सरकारी टेलीविजन पर नशर बयान में बताया गया है कि वादा सादिक 3 ऑपरेशन की 11वीं लहर फतह 1 मिसाइलों पर मुश्तमिल थी और पहली बार ये हथियार इस्तेमाल किए गए। पासदारान ने यह दावा किया कि ईरानी अफवाज ने मकबूजा इलाकों की फ़ज़ाई हदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है। उधर इसराइली फ़ौज ने यह दावा किया है कि आज सुबह फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने ईरान के मगरबी इलाकों में मौजूद अस्करी ठिकानों पर एक बड़े पैमाने पर हमला किया। बयान के मुताबिक 25 लड़ाका तैयारों ने 40 से ज़ायद मुकामात को निशाना बनाया। इसराइली अफवाज ने दारुल हुकूमत तेहरान के मशरिक में वाक़े मिसाइल फैक्ट्री होजेर पर हमला किया। इसराइली फ़ौज ने हमले में पहले शहरियों को इलाका खाली करने का हुक्म दिया था। नाज़रीन, ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह अली खामेनी ने अमरीकी सदर की जानिब से दिया गया गैर मशरूत हथियार डालने का मुतालबा सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। सरकारी TV पर कौम से खिताब में उन्होंने वाज़ेह किया कि ईरान किसी दबाव या धमकी में के आगे झुकने वाला नहीं है। आयतुल्लाह खामेनी ने कहा कि अमरीका की किसी भी फौजी कार्रवाई के संगीन और नाकाबिल तलाफी नताइज होंगे। अमरीका की मौजूदगी खुद इसराइल की कमज़ोरी का सबूत है। उन्होंने कहा कि इसराइल की इब्तदाई बमबारी ऐसे वक्त में हुई जब ईरान और अमरीका के दरमियान जौहरी अफसूदगी पर बिलवास्ता मुज़ाकरात जारी थे। अपने खिताब में ईरान के सुप्रीम लीडर ने अवाम से कहा कि वो इसराइली हमलों के बावजूद हौसला न हारें। उन्होंने शोहदा के लवाहिकीन को हौसला बढ़ाते हुए और अवामी मज़ाहमत को सराहा। फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन ने कहा है कि ईरानी हुकूमत गिराने की कोशिश बड़ी गलती होगी। कनाडा में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में उनका कहना था कि ईरान की हुकूमत गिराने की किसी भी कोशिश को स्ट्रेटेजिक गलती समझते हैं, क्योंकि माजी में भी ऐसी कोशिशें नाकाम रही हैं। उन्होंने मजीद कहा कि अगर ईरान ने अमरीका की पेशकश कबूल कर ली तो मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन की राह हमवार हो जाएगी। उधर चीन ने मशरिक़ वस्ता की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। आस्ताना में इजलास के मौके पर चीन के सदर शी जिनपिंग ने कहा कि किसी भी मुल्क की खुद मुख्तारी, सलामती और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी की मुखालिफत करते हैं। चीनी सदर ने ईरान और इसराइल से फौरी कशीदगी कम करने का मुतालबा करते हुए जोर दिया कि मामलात फौजी ताकत के बजाय बातचीत के जरिए हल किए जाएं। कौमी असम्बली में बजट पर 5वें रोज भी आम बहस का सिलसिला जारी है। अरकान पार्लियामेंट ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि तनख्वाहों में इजाफा और टैक्सों में कमी खुशाइंद है। हुकूमत ज़राअत के शोबे के लिए बजट में खुसूसी पैकेज का ऐलान करे और समाजी शोबे, तालीम और सेहत के लिए मुख्तस फंड में इजाफा करे। अरकान का यह भी कहना था कि टैक्स महसूलात बढ़ाने के लिए FBR भी मजीद इकदाम करे।
سینٹ میں آئندہ مالی سال کے بجٹ پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے پیپلز پارٹی کی پارلیمانی لیڈر سینیٹر شریف رحمان نے انکشاف کیا کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گیا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے فنڈز میں اضافہ وقت کی ضرورت ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں ارسلان اسد۔ چیئرمین یوسف رضا گیلانی کی صدارت میں سینٹ اجلاس میں آئندہ مالی سال کے وفاقی بجٹ پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے سینیٹر شیر رحمان نے ایوان کی توجہ پاکستان میں بڑھتے ہوئے درجہ حرارت، پانی کی شدید قلت، ناکافی خوراک کی جانب دلائی۔ پاکستان کو دنیا بھر کا سب سے ماحولیاتی متاثر ملک قرار دیا گیا ہے۔ پاکستان اس وقت نمبر 1 ہے جی۔ انوائرمنٹ پروٹیکشن والی بجٹ جو ہے اس کو 7.2 ارب سے آدھا سے بھی کم کر دیا ہے جی، 3.1۔ سینیٹر شیر رحمان نے بتایا کہ بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں پاکستانی سفارتی وفد نے عالمی سطح پر پاکستان کا مقدمہ بھرپور انداز میں پیش کیا۔ سینیٹر پرویز رشید نے کہا کہ ماضی کے برعکس بجٹ کے بعد عام آدمی کے لیے مہنگائی نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کے پیچھے انتشاری ٹولہ ہے جن کو معافی نہیں ملنی چاہیے۔ پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے اور پاکستان کی سلامتی کے اداروں کے لیے جن لوگوں نے جرائم کے مرتکب ہوئے ہیں، جب تک وہ اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگیں، جب تک وہ یہ عہد نہ کریں کہ وہ اس طرح کے گناہ دوبارہ ملوث نہیں ہوں گے، ان لوگوں کے لیے کوئی بھی معافی کا دروازہ جو ہے اس کو نہیں کھولنا چاہیے۔ بجٹ پر جاری بحث میں حصہ لیتے ہوئے سینیٹر شاہزیب درانی نے کہا کہ بجٹ ملک کو معاشی طور پر اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے سفر میں اہم سنگ میل ہے، جس کے لیے وزیر اعظم اور وزیر خزانہ سمیت ان کی پوری ٹیم قابل تعریف ہے۔ دیگر ارکان نے کہا کہ 50% بجٹ قرضوں اور ان پر سود کی ادائیگی پر خرچ ہوتا ہے۔ ہمیں IMF کے چنگل اور مہنگے قرضوں کے جال سے نکلنے کے لیے مؤثر قومی حکمت عملی بنانا ہوگی۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹرز نے مطالبہ کیا کہ سندھ کو بھی دوسرے صوبوں کی طرح PWD کی اسکیمیں دی جائیں اور کراچی میں K4 منصوبے کو وفاقی حکومت جلد مکمل کرے۔ ارکان سینٹ کی اکثریت نے سولر پینلز پر ٹیکس عائد کرنے اور تاجروں کو گرفتار کرنے سے متعلق FBR کو اختیارات دینے کے اقدام کی سخت مخالفت کی۔ ارکان سینٹ نے مزدوروں کی کم سے کم اجرت بڑھانے اور نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ ارسلان اسد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ اعلیٰ تعلیم کسی بھی قوم کی ترقی اور بقا کی ضامن ہے۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے زیر اہتمام کانفرنس کی اختتامی تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ تعلیمی ادارے قوم سازی کا اہم ستون اور اساتذہ کردار سازی اور فکری آزادی کے محافظ ہوتے ہیں۔ چیئرمین سینٹ نے عالمی شراکت داروں کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ فلیم کانفرنس کے نتائج کو پالیسی اصلاحات اور عملی اقدامات میں بدلنا وقت کی ضرورت ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ہنگری کے سپکدوش ہونے والے سفیر بیلا فیزیکاش نے پارلیمنٹ ہاؤس میں الوداعی ملاقات کی۔ اسپیکر سردار ایاز صادق نے ہنگری کے سفیر کی پاکستان میں قیام کے دوران دونوں ملکوں کو قریب لانے کے لیے خدمات کو سراہا۔ انہوں نے پاکستان ہنگری پارلیمانی فرینڈشپ گروپ کو فعال بنانے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ عوامی رابطوں کا فروغ دونوں ملکوں کے عوام کو قریب لانے میں معاون ثابت ہوگا۔ ہنگری کے سفیر نے پاکستان میں مہمان نوازی کا شکریہ ادا کیا۔ وفاقی وزیر سمندر بار پاکستانی سعودی صالح حسین سے چیئرپرسن بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سینیٹر روبینہ خالد نے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں بے نظیر ہنرمند پروگرام اور مستحق افراد کی بیرون ملک ملازمتوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن اور ریکروٹمنٹ ایجنٹس کو پروگرام سے جوڑنے پر اتفاق کیا گیا۔ ملاقات میں DISP اور وزارت اوورسیز کے درمیان فوکل پرسنز مقرر کرنے کا بھی فیصلہ ہوا ہے۔ ناظرین، فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی کی جانب سے سیکٹر G13 اور G14 کے کمرشل پلاٹس کی شاندار نیلام عام ہوا، جس میں سرمایہ کاروں کی بڑی تعداد نے حصہ لیا۔ نیلام عام کے نتیجے میں ہاؤسنگ اتھارٹی کو خاطر خواہ ریونیو حاصل ہوا، جو اتھارٹی کی تاریخ میں ایک مثال ہے۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ نذر اقبال کا کہنا تھا کہ سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے ون ونڈو سیل کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، جس میں پلاٹس کے قبضے، ٹرانسفر سمیت تمام سہولتیں ایک چھت تلے میسر ہوں گی۔ نیلامی کا سلسلہ کل بھی جاری رہے گا۔
ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین، لاہور سمیت پنجاب بھر میں موسم گرم اور خشک رہا اور میدانی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہے۔ محکمہ موسمیات نے شدید گرمی اور ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا۔ تفصیل دیکھیے ازکا مقصود کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی دارالحکومت لاہور اور اس کے گرد و نواح میں موسم گرم اور خشک رہا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز تک صوبے بھر میں بارش کا کوئی امکان نہیں، جبکہ درجہ حرارت میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ اب جو ہے اگلے 3 روز ہیں وہ زیادہ تر اس کے اندر گرم موسم ہوگا اور اس میں بارش کے چانسز بالکل بھی نہیں ہوں گے۔ تاہم ایک اور سلسلہ جو ہے وہ 21 اور 22 کے بیچ میں لاہور اور اس میں جو باقی پنجاب کے حصوں سے وہ خاص طور پر شمالی پنجاب کے حصے کو شدید گرمی کے پیش نظر ماہرین کا شہریوں کو مشورہ ہے کہ وہ گرمی کی شدت سے محفوظ رہنے کے لیے بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں، باہر نکلتے وقت سر کو ڈھانپ کے باہر نکلیں، پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور ہلکے رنگ کے سوتی لباس پہنیں۔ ازکا مقصود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ناظرین، کھیل میں خوش آمدید۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان FIH ہاکی نیشنز کپ کے سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ کوالالمپور میں کھیلے جا رہے ایونٹ کا سیمی فائنل لائن اپ مکمل ہو گیا ہے۔ پول اے سے فرانس اور کوریا، جبکہ پول بی سے نیوزی لینڈ اور پاکستان نے لاسٹ 4 کے لیے کوالیفائی کیا۔ ملائیشیا جاپان کو ہرانے کے باوجود بھی سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر ہو گیا۔ پاکستان اور ملائیشیا کے 4 پوائنٹس ہیں، تاہم زیادہ گولز کرنے کی بنیاد پر گرین شیڈز لاسٹ 4 میں جگہ بنانے میں کامیاب رہیں۔ سیمی فائنل میں پاکستان کا مقابلہ فرانس اور نیوزی لینڈ کا مقابلہ کوریا سے ہوگا۔ ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ 2026 کے شیڈیول کا اعلان کر دیا گیا۔ میگا ایونٹ آئندہ سال 12 جون سے انگلینڈ میں کھیلا جائے گا۔ ICC خواتین T20 ورلڈ کپ کے 10ویں ایڈیشن کے 33 میچز انگلینڈ کے 7 وینیوز پر کھیلے جائیں گے۔ افتتاحی میچ میزبان انگلینڈ اور سری لنکا کے درمیان ایجبسٹن میں ہوگا۔ عالمی ایونٹ میں پاکستان، آسٹریلیا، جنوبی افریقہ، بھارت اور 2 کوالیفائر ٹیموں کے ساتھ گروپ 1 میں ہے۔ پاکستان اپنا پہلا میچ 14 جون کو روایتی حریف بھارت کے خلاف ایجبسٹن میں کھیلے گا۔ T20 ورلڈ کپ کا پہلا سیمی فائنل 30 جون جبکہ دوسرا سیمی فائنل 2 جولائی کو ہوگا۔ دونوں میچز اوول کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلے جائیں گے۔ میگا ایونٹ کا فائنل 5 جولائی کو لارڈز میں شیڈیول ہے۔ ناظرین، پاکستان کے ناصر اقبال ایشین انفرادی اسکواش چیمپئن شپ کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے۔ ملائیشیا میں کھیلے جا رہی 23ویں ایشین چیمپئن شپ کے پری کوارٹر فائنل میں ناصر اقبال نے ہانگ کانگ کے لائی چیک کو 3-1 سے مات دی۔ ناصر اقبال نے 11-8، 11-5، 2-11 اور 11-7 سے مقابلہ اپنے نام کیا۔ کوارٹر فائنل میں ناصر اقبال کا مقابلہ کل ہانگ کانگ کے ہنری لانگ سے ہوگا۔ پاکستان کے نور زمان کو میزبان ملک کے یوکائم چوا کے ہاتھوں 2 کے مقابلے میں 3 گیم سے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد سے راولپنڈی اسلام آباد سپورٹس جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے وفد نے ملاقات کی۔ اسلام آباد میں ہونے والی ملاقات میں رانا مشہود احمد کا کہنا تھا کہ ملک میں کھیلوں کا مستقبل روشن ہے۔ وزیر اعظم نوجوانوں کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کھیلوں سے سفارشی کلچر کا خاتمہ یقینی بنایا جائے گا۔ باصلاحیت کھلاڑیوں کو آگے لانے کے لیے اکیڈمیاں فراہم کریں گے۔ رانا مشہود احمد نے کہا کہ رواں سال 9 مختلف کھیلوں میں پلیئرز ڈیولپمنٹ پر کام کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے، اسے میرٹ پر آگے لانے کا موقع دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ میڈیا نے ہمیشہ مثبت کردار ادا کیا۔ حکومت نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ بہت شکریہ سمیع آپ کا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ یہ خبرنامہ ہوا مکمل۔ ہمیں ہماری ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے، کچھ ہی دیر میں آپ کو جوائن کریں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا شکریہ۔ درست، ہر وقت، بار وقت۔